बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 5 जुलाई 2026 रोज़ इतवार, सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलबाहा शहर के तफरीही मुकाम पर झूला गिरने से 23 अफराद जख्मी। अलबाहा शहर के एक तफरीही पार्क में झूला गिरने से 23 अफराद जख्मी हो गए। गवर्नरेट की जानब से वाक़े का नोटिस लेते हुए वसी पैमाने पर तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। अखबार 24 के मुताबिक झूला गिरने की इतला मिलते ही शहरी दिफा और हलारे अहमर की इमदादी टीमें जैवकुआ पर पहुँच गई, जिन्होंने जख्मियों को फौरी तिबी इमदाद फराहम करते हुए उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया। ज़राए का कहना था कि हादसे में कोई हलाकत नहीं हुई, जबकि 3 अफराद जिन्हें मामूली जख्म आए थे उन्हें इब्तदाई तिब्बी इमदाद देते हुए रुखसत कर दिया गया। जख्मियों को अबहा और खमीस मोशेद के अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया, जिनमें से एक की हालत नाजुक बताई जा रही है, जबकि 5 को दरमियाने दर्जे के जख्म आए और 17 को मामूली जख्म आए। इसके अलावा गवर्नरेट असीर की जानब से बयान में बताया गया कि हादसे की तहकीकात के लिए मुतल्लिका इदारों पर मुश्तमिल टीम तश्कील दे दी गई है, जो हादसे की वजूहात और तमाम पहलुओं से जांच करने के बाद इसकी मुकम्मल तफसील रिपोर्ट पेश करेगी। सऊदी अरब की दमश्क के कैफ़े में बम धमाके की मजम्मत। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने शाम के दारुल हुकूमत दमश्क के इलाके अल हजाज में वाक़े कैफ़े में होने वाले बम धमाके की शदीद मजम्मत की है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा की जानब से जारी बयान में मज़ीद कहा गया कि सऊदी अरब हर किस्म की पुरतशद्दद कार्रवाइयों के खिलाफ बरादर मुल्क शाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की खिलाफ वर्जी करने वालों पर 3000 रियाल का जुर्माना। सऊदी अरब में असीर रीजन में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाई गई खुसूसी टास्क फोर्स ने कुछ अफराद को वो गिरफ़्तार किया है, जिन्होंने जो असीर के इलाके में बग़ैर इजाज़त के वहाँ पर कैंप लगाया और बग़ैर परमिट के जंगलात या कौमी पार्कों में कैंप लगाने पर 3000 रियाल तक का जुर्माना है। और दूसरा एक दूसरी खिलाफवर्जी में एक शहरी को जो इन इलाकों में 6 ऊँट चराते हुए भी पकड़ा गया है, जहाँ किंग अब्दुल अजीज़ रॉयल रिजर्व में जो ऊँटों को चलाना या किसी भी जानवर को चलाना वहाँ पर मना है। फी जानवर 500 रियाल उस पर चार्ज कर दिया गया है। स्पेशल फोर्सेस बराए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ ने शहरियों और गैर मुल्कियों पर जोर दिया कि वो मक्का मदीना रियाद और मशरक़ी सूबे के इलाकों में माहौलियाती और जंगली हयात की किसी भी खिलाफ वर्जी की इत्तला 911 पर कॉल के ज़रिए और सऊदी अरब के बाकी इलाकों में 999 और 996 उसके ज़रिए कॉल करके इत्तला दी जा सकती है। जून 2026 में 40 सरकारी, प्राइवेट और गैर मुनाफे बख्श इदारों में उन्होंने शहरियों और रहायशियों को फराहम की जाने वाली डिजिटल सर्विस के निज़ाम को बढ़ाने के लिए एप्लीकेशन तवक्कलना में 160 नई डिजिटल सर्विस वो शामिल की हैं। ये तोसी तवक्कलना एप्लीकेशन की उन कोशिशों की तोसी के तौर पर सामने आई है, जिससे फ़ायदा उठाने वालों के तजर्बे को फ़रोग़ दिया जाए, जिसमें एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म में तमाम सर्विस आपको एक ही एप्लीकेशन के अंदर फराहम की जाए। नई सर्विस में कई चीज़ें शामिल हैं, जिसमें वजारतें, एजेंसीज, यूनिवर्सिटीज़, सरकारी, प्राइवेट और गैर मुनाफे बख्श इदारों के साथ पार्टनरशिप के ज़रिए तालीम, सेहत, म्यूनिसिपैलिटी, हाउसिंग, इंसाफ, माहौलियात, ट्रांसपोर्ट, इकानमी और समाजी तहफ़्फ़ुज़, एंटरटेनमेंट और दीगर शोबे उनके लोगों की जो ज़रूरियात हैं वो इसमें पूरी होंगी। पाकिस्तान 11 जुलाई को अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के दौर का मेज़बान होगा। अल अरेबिया के ज़राए ने हफ्ते के रोज़ इंकशाफ किया कि पाकिस्तान 11 जुलाई को अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के एक नए दौर की मेज़बानी करेगा, जिसका मकसद फ़रीक़ैन के दरमियान मुज़ाकराती अमल को बहाल करना है। ज़राए ने बताया कि मुतवक्के दौर में 3 अहम मौज़ूआत पर बातचीत होगी, जिनमें तेहरान पर आयद अमरीकी पाबंदियाँ, ईरानी मंजमद असासे और ईरानी जौहरी प्रोग्राम शामिल हैं। मज़ीद कहा गया कि मुज़ाकरात में ईरानी वफ़द की नुमाइंदगी की सतह का फ़ैसला अभी नहीं हुआ। ये फ़ैसला ईरानी साबिक मुर्शिद आला ख़ामनाई की आखिरी रसूमात मुकम्मल होने के बाद किया जाएगा। मुज़ाकरात का ये दौर वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान महीनों से जारी इंडायरेक्ट राब्तों के बाद सामने आया है, जो कशीदगी को रोकने और जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात की राह हमवार करने पर मरकूज़ है। पुरानी गाड़ी की मलकियत के रिकॉर्ड से ख़त्म करने के लिए 3 अहम चीज़ें कौन सी हैं?
پرانی گاڑی ملکیت کے ریکارڈ سے ختم کرنے کے لیے 3 چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اختیار کرنی ہوں گی، اور محکمہ ٹریفک سے پرانی گاڑی کے ملکیت کے ریکارڈ سے ختم کرنے کے طریقہ کار معلوم کیا، جس کا جواب دیتے ہوئے محکمے نے کہا سب سے پہلے اپنے تمام جو ٹریفک جو ہے جرمانے وہ ادا کیا جائیں، گاڑی کے جو استمارہ ہے وہ ویلڈ ہو اور گاڑی کے نمبر پلیٹ موجود ہو، گاڑی کے کو کباڑ میں دینے کی جو ڈاکومنٹ ہے جمع کرائیں تو گاڑی جو ہے ملکیت کے جو ریکارڈ ہے اسے ختم ہو جائے گی۔ سعودی عرب میں پرانی گاڑیاں امپورٹ کرنے کے ضوابط کیا ہیں؟ محکمہ کسٹم کے ٹویٹر پر ایک شہری کی جانب سے پوچھے گئے سوال کے جواب میں کہا گیا کہ پرانی گاڑیاں جن میں ٹیکسی، پولیس کاریں اور رینٹ کار سروس والوں کے زیر استعمال گاڑیاں جو ہیں وہ امپورٹ کرنا منع ہے۔ استعمال شدہ گاڑیاں درآمد کرنے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ معیار کے مطابق جو ہے وہ گاڑیاں لائیں۔ محکمہ کسٹم ہے اس کی جانب سے دیگر گاڑیوں کی امپورٹ پالیسی کے حوالے سے مزید وضاحت جو ہے وہ کرتے ہوئے کہا گیا کہ سعودی عرب میں جو ہے 3 سال سے زیادہ پرانی گاڑیاں جو ہیں وہ امپورٹ نہیں کی جا سکتی اور مقررہ سال سے زیادہ پرانی گاڑی امپورٹ کرنے کی اجازت نہیں۔ محکمہ کسٹم کی جانب سے اس حوالے سے مزید بتایا جاتا ہے کہ گاڑیاں درآمد کرنے سے پہلے یہ لازمی ہے کہ ان کے میک اور ماڈل کے علاوہ انجن کے معیار کو بھی جانچتے ہوئے اس بات کی یقین دہانی کی جائے کہ امپورٹ کی جانے والی پرانی گاڑیاں سعودی عرب میں موجود پیٹرول کو سامنے رکھتے ہوئے تیار کی گئی ہوں۔ اس کے علاوہ ایسی گاڑیاں جو سعودی عرب کے موسم کے اعتبار سے کامیاب ہوں۔ واضح رہے امریکہ اور یورپ سے بعض لوگ ایسی پرانی گاڑیاں درآمد کر کے فروخت کرتے ہیں جو سعودی عرب کے موسم کے اعتبار سے مناسب نہیں ہوتی ہیں۔ سعودی عرب میں عام طور پر موسم گرم رہتا ہے، جبکہ یورپی ممالک کے لیے تیار کی جانے والی گاڑیاں سرد موسم کے مطابق ڈیزائن کی جاتی ہیں۔ ایسی گاڑیاں جب یہاں لائی جاتی ہیں تو ان کے ریڈیٹرز اور ٹائرز کو فوری طور پر تبدیل کرنا لازمی ہوتا ہے، بصورت دیگر گرم موسم میں گاڑی کا انجن سیز اور ٹائر جواب دے جاتے ہیں، جس سے گاڑی کے مالک کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایران امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال، شہید سپریم لیڈر اور دیگر شہداء کے خون کا بدلہ دیا جائے گا۔ ایران کی وزارت انٹیلیجنس نے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کے خون کا بدلہ لینے کا عزم ظاہر کیا۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ایران کی وزارت انٹیلیجنس نے اس عزم کا اظہار کیا کہ شہید رہبر امریکہ اور اسرائیل کے ایران کے خلاف مسلط کردہ جارحیت میں ان کے ساتھ شہید ہونے والے دیگر افراد کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ وہ پرچم جسے سربلند رکھنے کے لیے شہید خامنئی نے جدوجہد کی کبھی سرنگو نہیں ہوگا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ وہ پرچم جسے ہمیشہ سربلند رکھنے کے لیے شہید رہنما آیت اللہ خامنئی نے جدوجہد کی کبھی سرنگو نہیں ہوگا۔ ٹویٹر پر جاری بیان میں ایرانی صدر کا کہنا تھا کہ عظیم ایرانی قوم غم سے بوجھل دلوں اور امید سے بھرپور عزم کے ساتھ یہ ثابت کر دے گی کہ وہ پرچم جسے ہمیشہ سربلند رکھنے کے لیے شہید رہنما نے جدوجہد کی کبھی سرنگو نہیں ہوگا۔ ٹرمپ کا ایران کو شہید خامنئی کی تعزیتی اجتماع اور تدفین کے لیے 1 ہفتے کا وقت دینے کا دعویٰ۔ امریکی صدر نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کو شہید آیت اللہ خامنئی کی تعزیتی اجتماع اور ان کے تدفین کے لیے 1 ہفتے کا وقت دیا ہے۔ امریکہ کے قیام کی 250ویں سالگرہ کی تقریب سے خطاب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی جانب سے معاہدے کے لیے بے چین ہونے کا دعویٰ بھی کیا۔ امریکی فوجی قوت کی تعریف کرتے ہوئے ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امریکہ نے وینیزویلا کو 1 دن میں شکست دی، ایران کو بری طرح نقصان پہنچایا۔ ایران معاہدہ کرنے کے لیے بے چین ہے اور جلد معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔